बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो लास्ट वीडियो मेरी कुछ ज़्यादा ही आउट ऑफ द टॉपिक चली गई थी, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा उसको डिस्कस ज़रूर करूँगी। मुझे बस इन सवालों के जवाब दे दें कि आटे वाली ड्रमियों को ताले कौन लगाता है, फ्रिजों को ताले कौन लगाता है, पानी वाले कूलरों को ताले कौन लगाता है, नई मशीनें घर में होने के बावजूद बहुएं कपड़े हाथों पर क्यों धोती हैं, रोटियां खाते वक्त उनको इतने ताने मैंने क्यों मारे जाते हैं, ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਫੈਂਟੀਆਂ ਲਵਾ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨੇ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿਉਂ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਫਿਰ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤਲਾਕਾਂ ਤੱਕ ਦੂਸਰੇ ਵਿਆਹਾਂ ਤੱਕ ਨੌਬਤਾਂ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ। वो कोई दूसरी दुनिया से तो नहीं आई ना, वो यही हैं, वो यही ससुराल ही हैं, वो यही हैं जिन पर बहुओं ने टिकटॉकों पर बम गिराने का कहा था कि इंडिया वालों इधर आके ज़रा सबसे पहला बम गिरा देना, जिन पर बड़ी तकलीफ़ हुई थी सबको। ये जिनको मिर्चें लगी थी ना, ये तकरीबन वही थे जो खुद यहाँ तो इस टाइम ऐसी नंदे बन के बैठी हुई हैं या खुद ऐसे ससुराल बन के बैठे हुए हैं। पहली गल तो है बाजी, मैं अपने ससुराल ते बंब डिगन दियाँ दुआवां नहीं कीतियां, ना मैं आख्या, ठीक है जी, मैंने टिकटॉक पर बात की थी। लेकिन जिन लोगों ने लिखे भी हैं ये जुमले, उन्होंने ऐसे तो नहीं लिख दिए ना, किसी को तपाने की, किसी की दुम पे पाँव रखा जाए ना तो फिर ही वो कोई चीखेगा, ऐसे तो नहीं चीखेगा। सारे ने उठ के आ जाना है कि भाई हाँ जी ये घर दे कूलर ते अपने घर दी ड्रमियां दी गल हुंदी पई है। ऐसा नहीं है। अक्सर ही जो ऐसी वीडियोज़ होती है ना, मैं उनकी कमेंट सेक्शन पढ़ती हूँ और पढ़ के जो मेरे रोंगटे खड़े होते हैं ना, जो मेरे दिल को तकलीफ़ होती है, कमेंट सेक्शन को छोड़ें, आस पास में कभी उठा के देख लें, बहनें भाइयों के पीछे बैठ के ना सारा लूर फिर आएंगी आसा पासा। बहू बैठेगी तो बड़ी तकलीफ़ होने लग जाएगी, हाय जी साडा मुंडा डिग ना जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। और ये जो ख़ास तौर पे परदेसी शोहरों की बीवियाँ ना, इनकी तो मैं कहती हूँ कोई ज़िंदगी ही नहीं है। कैसे ये लोग जन्नत में जाएंगे बताएं मुझे। इधर दूसरे भाइयाँ बहनें मांगेंगे ना, ईद आई है हाँ जी उसको भेज देंगे 50,000 60,000 70,000, बीवी 1,000 रुपये मांग लेगी ना, हाँ जी पिछले किधर गए हैं, कहाँ गए हैं, सारे हिसाब किताब लेने होते हैं। ये नहीं सोचते कि उसने कितनी रातें पूरे साल 2 3 यहाँ तक कि 4 साल भी मैंने कईयों को देखा है, तो वो बिना शोहर के गुजारी हैं, उसके बच्चे बिना बाप के पल रहे हैं, बाप होते हुए भी ये चीज़ें नज़र नहीं आती। और फिर भी कोई ऐसी लग्जरियस लाइफ नहीं होती। यहाँ तो मैं कहूँ कि बाहर परदेश में रहने का फिर ये हक़ अदा किया जाए कि यहाँ पर उनकी ज़िंदगी को आसाइशों से भर दिया जाए। लेकिन आसाइशें कहाँ जा रही होती हैं जी, कुछ उन भाइयों के हक़ में जो घर में वेले बैठे हैं, या वो बहनें जिनके अपने ससुरालों में नहीं बनती। अच्छा, कईयों ने कमेंट किया शेम ऑन यू। किस बात पे शेम ऑन यू? भाई मैं सेम टू यू ना कहूँ। और एक हाँ जी आपकी भाभियाँ भी तो होंगी। नहीं जी, मैंने तो भाभियाँ आते ही कत्ल कर दी थी। वैसे आपस की बात है भाई, हम रिश्ता भी देख रहे हैं, मेरी भाभियाँ हैं नहीं, लेकिन हाँ मैं ये चीज़ सोच के बैठी हुई हूँ कि मैं अपनी भाभियों की ज़िंदगी में कभी मुदाखलत नहीं करूँगी। बाकी अल्लाह मुझे इस चीज़ पर कायम भी रखें, क्योंकि बाद में देखी जाती हैं। क्या माँ और बहनों के लिए ये खुशी, इतनी खुशी काफ़ी नहीं कि उनका भाई खुशी से सुकून से रह रहा है, उनकी बीवी जो है वो उनका ख्याल रख रही है? ना ना, रन मुरीद क्यों बन गया है? भैन मुरीद, माँ मुरीद ते भरा मुरीद बन जाए, ठीक है, उनके बच्चा मुरीद बन जाए, लेकिन रन मुरीद ना बने। क्यों? जो ये सब कुछ कर रही है ना, खुदा के लिए अपने घर में देखें, जो आई हुई हैं ना बेगानी बेटियाँ, उनको सांस लेने दें, थोड़ा सा सांस लेने दें, ताकि जन्नत में जा सकें आप लोग भी। वो बेटे जिन जन्नतों के पीछे भागने के लिए आप लोगों की फरमाबरदारी कर रहे हैं ना, उन्हें वो जन्नत मिल सके, क्योंकि आप जन्नत में जाएंगी तो वो जन्नत में जाएंगे। अगर आप ही जन्नत में नहीं जा सकेंगे, बजाय जन्नत में जाने के वो खोलते हुए गर्म पानी देखने पड़ेंगे, तो वो कैसे जन्नत में जाएंगे। कायनात में सबसे पहले जो शुरू होने वाला रिश्ता है वो माँ और बेटे का नहीं है, बहन भाई का नहीं, वो मियाँ बीवी का रिश्ता है। यानी इतनी खूबसूरती है इस रिश्ते की। शोहर के जन्नत में दाखिल होने से पहले ना सबसे पहली जो गवाही है वो बीवी की ली जाएगी। भाई मैंने तो अपने मियाँ को कह दिया है, मैं तो माफ़ नहीं करूँगी। यार हमारे ये मजाक तो चलते ही रहते हैं आपस में। अच्छा, मज़े की बात, ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ ना, ये मैं अपने हस्बैंड को बता कर बना रही हूँ कि मैं अब इस टॉपिक पर ज़रूर बात करूँगी। है तो ये कपड़ों का चैनल, लेकिन अब मैं बोलूँगी, और नेक्स्ट जो मैं वीडियो बनाऊँगी ना वो मेरी बड़ी ही करामत होगी। इसमें तो मैं तकरीबन बोंगियाँ ही मार रही हूँ, क्योंकि बस तप चढ़ी हुई थी कमेंट्स देख के। तो भाई बहुओं पर बम्ब गिरे, क्यों बहुओं पर बम्ब गिरे? भाई 99% ससुराल ज़ालिम है। मुझे ये बताएं, एक घर में 10 अफराद ऑलरेडी रह रहे हैं, ठीक है, उस घर के हिसाब से बचपन में पले बड़े, एक बेगानी बच्ची आ रही है दूसरे घर से उठ के, मुझे बताएं वो कितनी की चालाकियाँ कर लेगी,
کتنی ہوشیار ہو جائے گی۔ ہاں البتہ کچھ سال بعد آپ لوگوں کے رنگ ڈھنگ دیکھ دیکھ کے نا وہ ویسا ہی خربوزے کا رنگ دیکھ کے پکڑنا وہی حساب ہو جاتا ہے، پھر وہ بھی ویسا ہی رنگ پکڑ لیتی ہے اور وہ ڈبل شیار مہا شیار ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ جو 10 افراد ہیں نا وہ 10 کے 10 اس کے استاد ہیں، اور بعد میں پھر یہ بیچاری بہویں بدنام ہو جاتی ہیں۔ میں بڑی ہنسی مذاق میں یہ بات ٹال رہی ہوں، ورنہ یہ باتیں جتنی دکھی، سنگین اور غمگین ہے نا وہ صرف ایک عورت ہی جان سکتی ہے جو اس سب سے گزری ہے، اور سبھی گزرتی ہیں۔ بہت کم کوئی 1-2% ہی ہیں جہاں انسان ہوتے ہیں نا، انسان تو وہ انسانیت کو سمجھتے ہیں، ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اچھا جو میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی نا، یقین کریں وہ میں اس بارے میں بناؤں گی کہ اپنا گھر کیسے بچانا ہے، اور میں نے اپنا گھر کیسے بچایا۔ میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ یہ ایکسپیرینس شیئر کروں گی کہ اگر آپ لوگ نا ٹینشن میں آ کے خود کو رولیں کھولیں گی نہیں تقریباً، تو وہ ویڈیو میری لازمی دیکھنا۔ اس کے بعد میں نے وہی بنانی ہے کہ کس طرح میں نے اس سب کو فیس کیا اور کر رہی ہوں۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کی بچیوں کی حفاظت کریں، سب کے نصیب اچھے کریں، سب کو ہدایت دیں، آمین ثم آمین۔ زیادہ سیریس نہیں ہونا چاہتی، زیادہ رونا دھونا نہیں چاہتی، لیکن آس پاس میں میں نے بڑی بڑی کہانیاں ایسی سنی ہیں، یقین کریں وہ سنی تھی آپ لوگوں نے اس بچی کی کہانی، بچی کیا مطلب میری ایج کی تھی، میں کون سا بہت بڑی ہوں، لیکن جسے شوہر اس کا پردیس تھا اور پریگننسی کی حالت میں ماں اور بہن نے اس کو قتل کر دیا تھا، ٹکڑے کر کر کے اس کے پھینکے۔ تو سیالکوٹ کا ہی واقعہ ہے، ڈسکا کا آئی تھنک، جہاں بیائی گئی ہے نا وہاں جا کر اپنے جو میاں ہیں نا، پنجابی میں کہتے ہیں خصم، اپنے جو خصم ہے نا ان کی کمائیاں گنیں، ٹھیک ہے، انہیں محنت کرنے والا بنائیں، اور جو اللہ نے دیا ہے نا اس میں صبر شکر کریں، یہ حسد چھوڑ دیں۔ یہ اسی لیے تو کچھ بنتا نہیں ہے نندوں کا، وہاں سے آ کر بھابھیوں کے ساتھ مقابلے بازیاں نہ کیا کریں، اور بھابھیوں کے نوالے نہ گنیں یا ان کے بچوں سے نوالے نہ چھینیں۔ ایک ریکویسٹ تو میں بھی کروں گی، لاسٹ ویڈیو میں جتنے ہیٹ کومنٹس آئے تھے نا ان سب کو آپ لوگوں نے جواب دینا ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ ہم سب کے ساتھ یہی سب کچھ ہوتا ہے اور ہوتا آیا ہے اور ہوتا رہے گا، کیونکہ اچھا مجھے لگتا ہے کہ جو نیکسٹ جنریشن ہے نا، جیسے اب میں خود کو دیکھوں تو مجھے لگتا ہے شاید ہم لوگ اس ٹرینڈ کو چینج کر دیں گے، ہم اس ظلم کو ختم کر دیں گے، لیکن دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ دوسری سب سے بڑی بات، ویڈیو دیکھ لیں، ویڈیو میں کیا ہے، کپڑے 1000 روپے والے، وہ مجھ سے پوچھے تھے نا 1000 روپے والے سوٹ، اور وہ میں نے آپ لوگوں کو بتائے تھے 1200 میں 1400 میں، یہ سب اسی رینج میں ہیں، 1000 روپے میں ہیں۔ وہ جو سب سے پہلے سٹارٹ میں دیکھیں نا، یہ فرنٹ پہ جتنے بھی ہیں یہ تقریباً 1000 روپے میں والے ہیں، اور باقی جو ہے وہ 1400 اور 1500 میں ہے، اور یہ امپورٹڈ لاٹ کا مال ہے، ٹھیک ہے، اور بڑے ہی مزے کے کپڑے ہیں۔ میں بھی خود ابھی گرمیوں کے لے کر آئی ہوں، بچوں کے لیے بھی، اپنے لیے بھی۔ تو یہ G10 مرکز ہے، حسن کلاتھ والا پلازا ہے نا، وہاں پر 4-5 شاپ آپ آگے چلیں تو صوفی کلاتھ کے نام سے ہے۔ تو جن لوگوں نے مجھ سے پوچھا تھا یہ ان کے لیے ہے، ویڈیو کپڑوں سے ہی ریلیٹڈ ہے، لیکن ایک ویڈیو میں ضرور لگاؤں گی نیکسٹ والی، وہ میری ضرور دیکھیے گا۔ وہاں نا میں واقعی میں بڑی ہی اپنی زندگی کی ذاتی جو باتیں ہیں نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، جس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہوگا کہ بہت سی ایسی ہوں گی جو اسی طرح میری طرح کم عقلی میں ایسی غلطیاں کر بیٹھتی ہوں گی، تو اپنی شادی شدہ زندگی کو ہینڈل کیسے کرنا ہے میں ضرور بتاؤں گی۔ اس کا مقصد صرف یہی ہوگا کہ شاید بہت سے گھر طلاق کی نوبتوں تک آئے ہوئے بچ جائیں گے۔ تو جو بھی قدم اٹھانا پڑتا ہے نا گھر بچانے کے لیے، موسٹلی ہم عورتوں کو ہی اٹھانا پڑتا ہے، تو وہ ضرور آپ دیکھیے گا۔ باقی اللہ حافظ، اتنی سی ویڈیو تھی، اور اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ تو الفاظ میں نے کوشش کی ہے کہ سخت الفاظ یوز نہ ہی کروں، لیکن پھر بھی جو ہوئے ہیں ان کے لیے معذرت۔